खबर के साथ सबसे पहले आपको बताएं कि आवाम के रखवाले ही चोर निकले। मुल्तान पुलिस एहलकारों का चोरी की गाड़ियां फरोख्त करने का इंकशाफ। माले मुकदमा में पकड़े ट्रक और वैगन फरोख्त कर दिए गए। एहलकार चोरी शुदा गाड़ियां टेम्पर करके पेटी भाइयों को फरोख्त करते थे। गैंग के 2 अरकान गिरफ्तार कर लिए गए। 2 पुलिस एहलकार रिपोर्ट हो गए। मुलजिमान से 13 गाड़ियां, ट्रक और वैगन भी बरामद हुए। एएसआई नासिर और हेड कांस्टेबल इशफाक गैंग में शामिल हैं। पुलिस एहलकारों को फरोख्त की गई गाड़ियां मिल गई हैं। मुल्तान पुलिस एहलकारों का चोरी की गाड़ियां फरोख्त करने का इंकशाफ हुआ है। अवाम के रखवाले ही चोर निकले हैं। पुलिस एहलकारों का चोरी की गाड़ियां फरोख्त करने का इंकशाफ। माले मुकदमा में पकड़े ट्रक और वैगन फरोख्त कर दिए गए। एहलकार चोरी शुदा गाड़ियां टेम्पर करके पेटी भाइयों को फरोख्त करते थे। गैंग के 2 अरकान गिरफ्तार कर लिए गए। 2 पुलिस एहलकार भी रूपोश हो गए हैं। मुलजमान से 13 कारें, ट्रक और वैगन बरामद कर ली गई है। एएसआई नासिर और हेड कांस्टेबल इशफाक गैंग में शामिल हैं। पुलिस एहलकारों को फरोख्त की गई गाड़ियां मिल गई हैं। आवाम के रखवाले ही चोर निकले। पुलिस का काम मदद आपकी, मगर पुलिस एहलकार चोरी की गाड़ियों में फरोख्त करने का इंकशाफ हुआ है। माले मुकदमा में पकड़े ट्रक और वैगन फरोख्त कर लिए गए हैं। एहलकार चोरी शुदा गाड़ियां टेम्पर करके पेटी भाइयों को फरोख्त करते थे। एएसआई नासिर और हेड कांस्टेबल इशफाक गैंग में शामिल हैं। 13 कारें और ट्रक और वैगन भी बरामद कर ली गई है। दौरान ड्यूटी पुलिस एहलकारों ने चोरी की गाड़ियां फरोख्त करके कारोबार शुरू कर दिया है। माले मुकदमा में पकड़े जाने वाले ट्रक और वैगन भी फरोख्त होने का इंकशाफ हुआ है। रोही ने तमाम तर तफसीलात हासिल कर ली हैं। चोरी शुदा गाड़ियां पुलिस एहलकार टेम्पर करके अपने ही पेटी भाइयों को फरोख्त करते हैं और मोटी दिहाड़ी लगा रहे हैं। आपको अपडेट कर रहे हैं, गैंग के 2 अरकान गिरफ्तार कर लिए गए। 2 पुलिस एहलकार रूपोश हो गए हैं। अवाम के रखवाले चोर निकले। पुलिस एहलकार चोरी की गाड़ियां फरोख्त करने लगे। माले मुकदमा में पकड़े ट्रक और वैगन फरोख्त कर दिए गए। एहलकार चोरी शुदा गाड़ियां टेम्पर करके पेटी भाइयों को फरोख्त करते थे। गैंग के 2 अरकान गिरफ्तार, 2 पुलिस एहलकार रूपोश। मुलजमान से 13 कारें, 1 ट्रक और वैगन बरामद कर ली गई। एएसआई नासिर और हेड कांस्टेबल इशफाक गैंग में शामिल हैं। आपको बताएं, पुलिस एहलकारों को फरोख्त की गई गाड़ियां भी मिल चुकी हैं। उनके खिलाफ कार्रवाई का आगाज कर दिया गया है। अवाम के रखवाले ही चोर निकले। मुल्तान पुलिस एहलकारों का चोरी की गाड़ियां फरोख्त करने का इंकशाफ हुआ। माले मुकदमा में पकड़े गए ट्रक और वैगन फरोख्त कर दिए गए। एहलकार चोरी शुदा गाड़ियां टेम्पर करके पेटी भाइयों को ही फरोख्त करते थे। गैंग के 2 अरकान गिरफ्तार कर लिए गए, जबकि 2 पुलिस एहलकार रूपोश हो गए। मुलजिमान से 13 कारें, ट्रक और वैगन भी बरामद और एएसआई नासिर और हेड कांस्टेबल इशफाक गैंग में शामिल हैं। पुलिस एहलकारों को फरोख्त की गई गाड़ियां भी मिल चुकी हैं। मुकदमा दर्ज करके उनके खिलाफ कार्रवाई का आगाज कर दिया गया। अवाम के रखवाले खुद ही डकैत और चोर निकले। दौरान ड्यूटी पुलिस एहलकारों ने चोरी की गई गाड़ियां फरोख्त करने का कारोबार शुरू कर रखा था और माले मुकदमा में पकड़े जाने वाले ट्रक और वैगन भी फरोख्त होने का इंकशाफ हुआ। इसी पर बात करेंगे सरदार अली से। सरदार अली, बताइएगा, अवाम के रखवाले खुद ही चोर निकले? जी बिल्कुल, ये मुल्तान में अवाम के रखवाले खुद ही डकैत और चोर भी निकले हैं। दौरान ड्यूटी जो है पुलिस एहलकारों ने चोरी की गाड़ियां जो है फरोख्त करने के कारोबार का उनका इंकशाफ हुआ है, जबकि अब माले मुकदमा में पकड़े जाने वाले ट्रक और वैगन भी फरोख्त होने का इंकशाफ हुआ है। रोही ने ये तमाम तर तफसीलात जो है वो हासिल कर ली हैं। चोरी शुदा गाड़ियां जो है वो पुलिस एहलकार टेम्पर करके अपने ही पेटी भाइयों को फरोख्त करते थे, जबकि गैंग के 2 अरकान जो है वो गिरफ्तार, जबकि पुलिस जो दीगर एहलकार हैं वो रिपोर्ट हो गए हैं। दौरान तफ्तीश अब तक 13 बड़ी छोटी गाड़ियां, 1 ट्रक और 1 वैगन जो है वो बरामद किया जा चुका है, जबकि नासिर, एएसआई और इशफाक हेड कांस्टेबल ने तैनाती के दौरान थाने में पकड़े जाने वाली गाड़ियां भी टेम्पर करके 27 से जाली दस्तावेजात बनाने पर फरोख्त कर दी थी। पुलिस एहलकारों को फरोख्त की गई गाड़ियां जो है वो अब आला अकाम के अहकाम के मुताबिक जो है वो थानों में जमा होना भी शुरू हो गए हैं। दूसरी जानिब जो मफरूर मुल्जिमान की जानिब से अब भी जो है वो 7 गाड़ियां बरामद करने के लिए छापे मारे जा रहे हैं। जी सरदार, ये कहिएगा, ये जो एएसआई इशफाक हैं, ये किस थाने में तैनात थे और कब से ये काम कर रहे हैं? पार्ट टाइम चोरियां करते हैं ये पुलिस वाले? बिल्कुल, ये दोनों एहलकार जो है इससे कबल जो है मुख्तलिफ थानों में भी तैनात रह चुके हैं, जबकि जो इनकी लास्ट जो तैनाती थी वो थाना मुमताजाबाद में थी और जहां पर ये तमाम तर जो है वो मामला सामने आया, शहरियों की जानिब से जो है वो पुलिस अफसरान को जो है वो दरख्वास्त दी गई, जिसके बाद जो है वो एसपी कैंट की जानिब से जो है वो तफ्तीश का अमल भी शुरू किया गया और इस तफ्तीश के दौरान जो है ये इंकशाफ हुआ है कि ये एहलकार जो है वो गाड़ियों को टेम्पर करते थे और टेम्पर करने के बाद जो है अपने ही पेटी भाइयों को जो है वो
فروخت کر دیا کرتے تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ایکسائز ایجنٹ کے جعلی دستاویزات بھی بنائی جاتی تھی۔ ایسی کینٹ سے ہماری جب بات ہوئی تو ان کا یہ کہنا تھا کہ اس حوالے سے جو ہے وہ تفتیش کا عمل جاری ہے، اور دیکھا جا رہا ہے کہ اور دیگر اگر اہلکار ملوث ہیں اس تمام تر معاملے میں تو ان کو بھی جو ہے وہ سخت سے سخت جو ہے وہ محکمانہ طور پر سزا دی جائے گی۔ سردار علی، آپ کا شکریہ، صورتحال پہ نگاہ رکھیے گا۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ ملتان عدالت میں پیشی پر آئے ملزم نے بخشی خانے میں خود کو زخمی کر لیا۔ ملزم نے خود کو حوالات کے سریوں سے رگڑ کر زخمی کیا۔ ملزم کے خلاف تھانہ گلگشت میں چوری کا مقدمہ درج ہے۔ ملتان میں کورٹ پیشی پر آئے ملزم نے بخشی خانے میں خود کو زخمی کر لیا۔ ملزم نے خود کو حوالات کے سریوں سے رگڑ کر زخمی کیا۔ ملزم کے خلاف تھانہ گلگشت میں چوری کا مقدمہ رائے ملزم نے بخشی خانے کو خود زخمی کر لیا۔ ملزم نے خود کو حوالات کے سریوں سے رگڑ کر زخمی کیا۔ ملزم کے خلاف تھانہ گلگشت میں چوری کا مقدمہ درج ہے۔ ملتان میں کورٹ پیشی پر آئے ملزم نے بخشی خانے میں خود کو زخمی کر لیا۔ ملزم نے خود کو حوالات کے سریوں سے رگڑ کر زخمی کیا۔ ملزم کے خلاف تھانہ گلگشت میں چوری کا مقدمہ رائے ملزم نے بخشی خانے کو خود زخمی کر لیا۔ ملزم نے خود کو حوالات کے سریوں سے رگڑ کر زخمی کیا۔ ملزم کے خلاف تھانہ گلگشت میں چوری کا مقدمہ درج ہے۔ وزیر اعلیٰ سے معاون خصوصی رفاقت گیلانی اور حنیف پتافی کی ملاقات ہوئی ہے۔ رفاقت گیلانی نے بجٹ منظور ہونے پر وزیر اعلیٰ کو مبارکباد دی ہے۔ حکومت جنوبی پنجاب کی محرومیوں کے خاتمے کے لیے کام کر رہی ہے۔ لیا کے لیے اربوں کے ترقیاتی بجٹ دے کر ضلع کی ترقی کے لیے کردار ادا کیا۔ رفاقت گیلانی نے ایسا کہا ہے۔ وزیر اعلیٰ سے معاون خصوصی رفاقت گیلانی اور حنیف پتافی کی ملاقات ہوئی۔ رفاقت گیلانی نے بجٹ منظور ہونے پر وزیر اعلیٰ کو مبارکباد دی۔ حکومت جنوبی پنجاب کی محرومیوں کے لیے کام کر رہی ہے، ایسا کہنا ہے وزیر اعلیٰ پنجاب کا۔ اس کے علاوہ رفاقت گیلانی نے کہا، لیا کے لیے اربوں کے ترقیاتی بجٹ دے کر ضلع کی ترقی کے لیے اہم کردار ادا کیا ہے۔ آپ کو ایک بار پھر بتاتے چلیں، وزیر اعلیٰ سے معاون خصوصی رفاقت گیلانی اور حنیف پتافی کی ملاقات ہوئی۔ رفاقت گیلانی نے بجٹ منظور ہونے پر وزیر اعلیٰ کو مبارکباد دی۔ جنوبی پنجاب کی محرومیوں کے خاتمے کے لیے کام کریں گے، ایسا کہنا تھا وزیر اعلیٰ پنجاب کا۔ اس کے علاوہ رفاقت گیلانی نے کہا، ترقیاتی بجٹ دے کر ضلع کی ترقی کے لیے اہم کردار ادا کیا۔ گرمی کے ستائے جنوبی پنجاب کے شہریوں کے لیے اچھی خبر ہے۔ محکمہ موسمیات کی جنوبی پنجاب میں 2 دن بعد بارشوں کی پیشن گوئی۔ ہفتے کی رات سے جنوبی پنجاب میں بارشوں کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کا ایسا بتانا ہے۔ ملتان، ڈی جی خان، بہاولپور میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ بارشوں کا سلسلہ اتوار کی رات تک جاری رہے گا، ایسا محکمہ موسمیات کا بتانا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں، گرمی کے ستائے جنوبی پنجاب کے شہریوں کے لیے اچھی خبر یہ ہے کہ محکمہ موسمیات کی جنوبی پنجاب میں 2 دن بعد بارشوں کی پیش گوئی۔ ہفتے کی رات سے جنوبی پنجاب میں بارشوں کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق ملتان، ڈی جی خان، بہاولپور میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے اور بارشوں کا سلسلہ اتوار کی رات تک جاری رہے گا۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ گرمی کا زور جلد ہی ٹوٹنے والا ہے۔ گرمی بہت زیادہ ہے اور گرمی کے ستائے جنوبی پنجاب کے شہریوں کے لیے خوشخبری یہ ہے کہ محکمہ موسمیات کی جنوبی پنجاب میں 2 دن کے بعد بارشوں کی پیش گوئی۔ ہفتے کی رات سے جنوبی پنجاب میں بارشوں کا امکان ہے۔ ملتان، ڈی جی خان، بہاولپور میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے اور بارش کا یہ سلسلہ اتوار کی رات تک جاری رہے گا۔ محکمہ موسمیات کا ایسا بتانا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ ہفتے سے بارشوں کا جو سلسلہ ہے وہ ساؤتھ پنجاب میں داخل ہو جائے گا، جس کے نتیجے میں بہاولپور، ڈی جی خان اور ملتان میں بارشیں ہوں گی اور یہ سلسلہ اتوار کی رات تک جاری رہے گا۔ ملتان، ڈی جی خان، بہاولپور میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات نے ایسا بتایا ہے، بارشوں کا سلسلہ اتوار کی رات تک جاری رہے گا۔ محکمہ موسمیات کی جنوبی پنجاب میں 2 دن بعد بارشوں کی پریڈکشن۔ گرمی کے ستائے جنوبی پنجاب کے شہریوں کے لیے اچھی خبر ہے۔ آپ کو اب بتاتے چلیں کہ محکمہ موسمیات نے پریڈکٹ کیا ہے کہ 2 روز بعد ساؤتھ پنجاب میں بارشیں ہوں گی، جس میں ڈی جی خان، ملتان اور بہاولپور میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہوگا۔ ہفتے سے بارشوں کا یہ سلسلہ شروع ہو جائے گا، جو کہ اتوار رات گئے تک بارش کا یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ محکمہ موسمیات کی جنوبی پنجاب میں 2 دن بعد بارشوں کی پیشن گوئی۔ ملتان، ڈی جی خان، بہاولپور میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بارشوں کا سلسلہ اتوار کی رات تک جاری رہے گا۔ گوہر بتائیے گا۔
गौहर रहमान, अगर आप मुझे सुन पा रहे हैं तो कहिएगा। गौहर से हम राब्ता बहाल करने की कोशिश करें। उससे पहले आपको बताएं कि महकमा मौसमियात ने अच्छी खबर दी है। उन्होंने कहा है कि हफ्ते से बारिशों का सिलसिला जो है वो साउथ पंजाब में दाखिल होगा और मुल्तान, डीडी खान और बहावलपुर में बारिशें होंगी। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में एक बार फिर इजाफा हो गया है। चैम्बर ऑफ स्मॉल ट्रेडर्स ने कीमतों में इजाफे को मुस्तरद कर दिया है। ताजरों का कहना है कि समझ नहीं आ रही हुकूमत इतनी महंगाई कर क्यों रही है। पेट्रोल की कीमत बढ़ाते हैं तो दूसरी चीजों की कीमतें भी बढ़ जाती हैं। इसी पर बात करेंगे माजिद ग्लासरा से। माजिद, इस मुतालिक बताइएगा। बढ़ती महंगाई से जो शहरी हैं वो काफ़ी परेशान हैं। दूसरी जानब अगर हम बात करें पेट्रोलियम मसनूआत की, तो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में जो है हुकूमत की जानिब से इजाफा कर दिया गया। दूसरी जानब ताजरों के साथ जो बिजनेसमैन कम्युनिटी है वो भी काफ़ी हद तक जो वो परेशान हो चुके हैं। हुकूमत की जानिब से पेट्रोल की कीमत में 2 रुपये 13 पैसे फी लीटर इजाफा किया गया और इसके साथ हाई स्पीड डीजल की बात करें तो उसकी कीमत में 1 रुपये 79 पैसे फी लीटर जो है वो इजाफा किया गया, जिससे जो बिजनेसमैन कम्युनिटी है वो काफ़ी हद तक परेशान है कि आए रोज़ पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा किया जा रहा है, जिससे महंगाई का जो ग्राफ है वो काफ़ी हद तक ऊपर चला जाएगा। तारिक करीम साहब हमारे साथ मौजूद है, जो मोटर कार के एसोसिएशन के जो है चेयरमैन सदर भी हैं। जी सर, बताइएगा क्या मुतालबा करना चाहेंगे? पेट्रोल के रेट बढ़ चुके हैं, पेट्रोलियम की कीमतें बढ़ा दी हैं। हमारे यहाँ ट्रेंड है कि पेट्रोलियम कीमतें बढ़ने से हर चीज़ की कीमत बढ़ जाती है। पेट्रोलियम और गैस की गैस मिल नहीं रही, पेट्रोल की भी शॉर्टेज हुई है, LNG की भी शॉर्टेज है। तो इस सिलसिले में काफ़ी डिस्टर्बेंस हो रही है आम आदमी को भी, बिजनेसमैन को भी। तो मेरे ख्याल में कि ये इनकी पेट्रोलियम की कीमतें वापस लेनी चाहिए। पेट्रोलियम की कीमतें वापस लेनी चाहिए। जनरल सेक्रेटरी साहब हमारे साथ मौजूद। जी सर, आप क्या मुतालबा करना चाहेंगे हुकूमत से? आए रोज पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा किया जा रहा है, क्या रात को ये 12 बजे के बाद जो है ना ये फिनांस में काबिल अमल शुरू हो गया है और इससे मिनी बजट जो है वो शुरू हो चुके हैं। इससे पहले भी जो आप देखें बजट में जो है आम शहरियों के लिए किसी किस्म की कोई रियायत नहीं दी गई और ऐसे हिडन किस्म के जो है ना जी वो टैक्सेस लगाए गए हैं। ये 67 जो है वो इनडायरेक्ट टैक्स हुकूमत जो है अब वसूल कर रही है और सिर्फ 20-25 पर जो है ना वो डायरेक्ट जो है वो टैक्सेस जो है आवाम से ले रही है। और हर चीज़ जो है वो इस पेट्रोल के बढ़ने की वजह से आपके ज़राए जो नकुल हमल हैं और बसों के किराए बढ़ जाएंगे और कैरेज जो है वो खाम माल का वो बढ़ेगा। जी बिल्कुल, बिजनेसमैन कम्युनिटी हुकूमत से मुतालबा कर सही माजिद, आपका बहुत शुक्रिया। दूसरी जानिब आरपीओ खुर्रम अली शाह का थाना दौलत गेट और लोहारी गेट का दौरा। आरपीओ ने हवालातियों के लिए सहूलियात का जायजा लिया। आरपीओ ने थाने में साइलिन से भी मुलाकात की और इंसाफ की फराहमी हर पुलिस ऑफिसर की अव्वलीन तरजीह होनी चाहिए, ऐसा कहना था आरपीओ का। उन्होंने साइलिन के लिए थानों में सहूलियात में बेहतरी लाने के अहकामात भी दिए। मुकदमात के फौरी इंदराज के लिए फ्रंट डेस्क फाल बनाएं, आरपीओ ने ऐसा कहा है। मुल्तान में आरपीओ खुर्रम अली शाह का थाना दौलत गेट और लोहारी गेट का विजिट। आरपीओ ने हवालातियों के लिए सहूलियात का जायजा लिया। आरपीओ की थाने में साइलिन से भी मुलाकात। इंसाफ की फराहमी पर पुलिस ऑफिसर की तरजीह होना चाहिए, आरपीओ ने ऐसा कहा। उन्होंने कहा कि बर वक्त इंसाफ देना चाहिए और यही पुलिस की अव्वलीन तरजीह है। साइलिन के लिए थानों में सहूलियात में बेहतरी लाएं, आरपीओ खुर्रम अली शाह ने ऐसा कहा। मुल्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री में बेल्जियम के साथ कारोबार को फरोग देने के लिए नुमाइश का इनेकाद किया गया। ट्रेड कमिश्नर एम्बेसी ऑफ बेल्जियम आबिद हुसैन और मुल्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के मेंबरान ने स्टॉल्स का जायजा लिया। इसी पर बात करेंगे अमजद मलिक से। अमजद मलिक, इस मुतालिक अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, मुल्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री में बाकायदा तौर पे बेल्जियम के वफ्द की आमद हुई है, जिसमें जो कि बेल्जियम की जानिब से ट्रेड कमिश्नर हैं आबिद हुसैन, वो भी साथ शामिल। इसके साथ मुल्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के सदर ख्वाजा सलाहुद्दीन और दीगर जो अहदेदारान मेंबरान थे उन्होंने शिरकत की है। मकसद ये था कि किस तरह ट्रेड को बढ़ाया जा सकता है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट को बढ़ाया जा सकता है, कल्चर को किस तरह रिप्रेजेंट किया जाएगा, इसी हवाले से हम बात करें। हमारे साथ मौजूद हैं सदर मुल्तान चैम्बर। अगर हमारा 26 बिलियन से भी हम क्रॉस करने जा रहे हैं पाकिस्तान, और अगले साल हमारा जो है वो ऑलमोस्ट 29 बिलियन का है पाकिस्तान, तो मेरा ख्याल है बीइंग एज ए चैम्बर प्रेसिडेंट मुल्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स, ये बड़ी एक अपॉर्चुनिटीज़ है कि हम आबिद साहब की सर्विसेज को मद्देनजर रखते हुए इनकी अपनी एक्सपोर्ट भी बढ़ाएं। लाइकवाइज इंपोर्ट भी बहुत कम है, तो हम पूरी कोशिश करेंगे कि ये दोनों जो एक बहुत ज़्यादा इसकी जो पार्टिसिपेशन है वो नहीं है। मैं इंशाल्लाह इनको मुल्तान चैम्बर के बिहाफ पे ये यकीन दिलाता हूँ
کہ ہم آپس میں پروڈکٹ کریں گے اور جو بزنس کمیونٹی کو سروسز چاہیے ہوگی عابد صاحب نے یہ ایشورنس دی ہے کہ ہم مل کے کام کریں گے اور بہت اچھا انشاءاللہ رزلٹ ملے گا. بالکل ایسے ہی ہے. پاکستان ملتان اسپیشل چیمبر اور بیلجیم کے ساتھ مل کے کام کرنے جا رہے ہیں. مثلا موجود ہیں بیلجیم کے ٹریڈ کمشنر صاحب. سر بہت بہت شکریہ, آپ ملتان تشریف لائے, آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. سر کیا کرنے جا رہے ہیں, کون کون سی ایکسپورٹ ہیں امپورٹس ہیں جو کہ پاکستان سے آپ بزنس کے حوالے سے کرنے جا رہے ہیں, جس سے بیلجیم کو بھی فائدہ ہوگا اور پاکستان کمیونٹی کو بھی بہت زیادہ فائدہ. جو ڈیمانڈ ہے پاکستان کی طرف سے تو تقریباً 70% آپ کا ٹیکسٹائل ریلیٹڈ ہی جاتا ہے. اینڈ بیکاز آف GSP پلس فیسلٹی جو یورپین یونین نے پاکستان کو دی ہوئی ہے, اس کی وجہ سے تو ٹیکسٹائل ریمینز یور مین سیکٹر. اس کے علاوہ دیر آر سم فوڈ اسٹافس, رائس ہے آپ کی, اور کچھ چیزیں جاتی ہیں, کچھ ہینڈی کرافٹ جاتی ہیں, کچھ اور ہائیڈز جاتی ہیں, سکنز اینڈ ہائیڈز. لیکن پاکستان کی ضرورت ہے کہ وہ اس کو ویلیو ایڈیشن کر کے بیچے تاکہ فائدہ پاکستان کو ہو, فائدہ باہر نہ ہو زیادہ. ان کو تو فائدہ ہوگا ہی, لیکن آپ یہاں سے بجائے بلو ہائیڈز بیچنے کے آپ ان کو فنش پروڈکٹ لیدر کا بھیجیں تاکہ ویلیو ایڈیشن جو ہے وہ یہاں پہ ہو. تھینک یو سو مچ. سر نے تفصیلاً ہمیں بتایا کہ جو کس طرح جو پاکستان ہے اور بیلجیم کے ساتھ مل کر امپورٹ اور ایکسپورٹ میں اضافہ کر سکتا ہے, اور اسی حوالے سے آج ملتان چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری میں باقاعدہ طور پہ ایکسپو کا بھی اہتمام کیا گیا ہے. آپ کا بہت شکریہ امجد, آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا. ملتان محکمہ زراعت کے انڈسٹریل اسٹیٹ میں جعلی کھادیں بنانے والوں کے خلاف کارروائی. 80,000 مالیت کا جعلی سائل کنڈیشنر برآمد. ملزم ریاض احمد کو گرفتار کر لیا گیا ہے. جعلی کھاد افغانستان سمگلنگ کی جا رہی تھی. آپ کو بتائیں ملتان میں محکمہ زراعت کی انڈسٹریل اسٹیٹ میں جعلی کھاد بنانے والوں کے خلاف کارروائی. 80,000 مالیت کا جعلی سائل کنڈیشنر برآمد کر لیا گیا اور ملزم ریاض احمد کو گرفتار کر لیا گیا. گاڑیوں کے شیشوں پر کالے اور رنگ برنگے پیپرز لگانے والے مالکان کی شامت آ گئی. ملتان میں چالان کٹنے لگے اور گاڑیوں سے پیپرز اتروا دیے گئے. سردار علی خان کی رپورٹ. اور بلیک پیپرز گاڑیوں کے شیشوں پر استعمال کرنے والے ڈرائیورز کی شامت آ گئی. 9 نمبر چنگی پر سٹی ٹریفک پولیس نے بڑا ایکشن لیا. سیکٹر انچارج عیدگاہ انسپیکٹر محمد سلیم کی سربراہی میں بلیک پیپرز کو گاڑیوں کے شیشوں سے اتروا دیا گیا. روزانہ کی بنیاد پہ جتنی بھی اس شہر میں گھومنے والی جو ہے روڈ یوزرز ہیں, ان کی گاڑیاں بلیک پیپر رنگین شیشے ہیں, ان کے خلاف جو ہے ضابطے کے مطابق کارروائی کی جا رہی ہے. رنگین پیپرز گاڑیوں پر لگانے کی صورت میں بھاری بھرکم چلان بھی تھمائے جانے لگے. بلیک پیپرز گاڑی پر لگانے والوں کو 500 روپے جرمانہ کیا گیا. ہمارا جو ہے فوکس ہے کم عمر جو ڈرائیور حضرات ہیں ان کو جو ہے نا ہم وہ کر رہے ہیں, کلک کر رہے ہیں, اور نہ صرف ہم ان کو راؤنڈ اپ کر رہے ہیں بلکہ ضابطے کے مطابق جو ہے قانونی کارروائی بھی کر رہے ہیں. سیکٹر انچارج عیدگاہ محمد سلیم کا کہنا تھا کم عمر ڈرائیورز اگر گاڑی پر رنگین پیپرز استعمال کرتا ہے تو 1000 روپے کا جرمانہ کیا جاتا ہے, جبکہ ایک دن میں 20 سے 25 گاڑیوں کے چلان کیے جا رہے ہیں. رنگین اور بلیک پیپرز استعمال کرنے والی گاڑیوں کے خلاف بڑے پیمانے پر کریک ڈاؤن جاری ہے. ایسے ڈرائیورز کو نہ صرف بھاری بھرکم چالان بلکہ گاڑی کو بھی تھانے کی سیر کروائی جا رہی ہے. کیمرامین عبدالرحمان کے ساتھ سردار علی خان, ملتان. ادھر ڈی جی خان میں ڈی پی او کی ہدایت پر تفتیشی افسران کے لیے 2 روزہ ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا. اسپیشل انویسٹیگیشن کورس میں تفتیشی افسروں کو بریفنگ دی گئی. ڈی پی او نے تفتیشی افسروں کو مختلف طریقہ کار سے متعلق بریفنگ دی. جدید طریقہ تفتیش سے ملزموں کے خلاف شہادتوں کو مضبوط کیا جا سکتا ہے. ڈی پی او نے ایسے کہا جدید خطوط پر تحقیق سے جرائم میں ملوث ملزم کو سزا دلوائی جا سکتی ہے. اور تفتیش کے دوران ٹیکنیکل آلات کو استعمال میں لانے بارے آگاہی دی گئی. ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج چودھری انوار الحق, ایس پی انویسٹیگیشن حسن سمیت دیگر نے شرکت کی. اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے